औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबाए कराम पे, औलियाए कराम पे दरूद और सलाम के बाद मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम, ज़रूरी और मालूमाती है। आज मैं अपने फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसम मनीर साहब की ज़िंदगी के बारे में बताऊंगा और उनको किस किस बंदे ने कब कब खरीदने की कोशिश की उस पे बात करूंगा। और आलमी ताकतों में कौन कौन सी ताकतें शामिल थी उनको खरीदने में, और इससे पहले जितने भी आर्मी चीफ आए हैं उनको वो आसानी से खरीद लेते थे। ये आपने टाउट मलक रियाज के थ्रू, ये भी आलमी ताकतों का टाउट ही बन गया था बाद में। पहले ठीक था, जब ये आम सा ठेकेदार था ना ज़िया-उल-हक के दौर में, तो फर्जी कागजात में फर्जी वो फाइलें बना के जो रोड सिरे से बना ही नहीं होते थे उनको बना के तो ये खरबपति बना था। वरना ये 3 कमरों के मकान में रहने वाला एक आम मजदूर बंदा था। उसके बाद इसको 1-2 ठेके ज़िया-उल-हक ने दिए, वो सिरे से बने ही सिर्फ कागजात में थे। तो उसके बाद फिर आस्ता आस्ता ये इतने हाई लेवल पे चला गया कि फैज हमीद के कहने पे नवाज शरीफ से इस्तीफा लेने पहुंच गया था, धमकी के थ्रू। आम उससे नहीं, वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर घुस गया था, इतना पावरफुल हो गया था। इस पे तफसील से बात होगी। कौन कौन सी आलमी ताकतें फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसम मनीर साहब को खरीदने की कोशिश कर रही थी, कैसे वो नाकाम हुई, और कैसे हाफिज साहब आलमे इस्लाम के कमांडर बन गए। एक तो वो 2 नंबर कमांडर था ना, वो जो कह रहा था कि हमें 3 निशाने हैदर मिले हुए हैं। ठीक है, उनके शहीद जो हुए थे उनको मिले थे, लेकिन ये नाकारा आदमी था, ये आलमी ताकतों का टाउट था। अमेरिका के कहने पे सऊदिया की फौज का कमांडर इन चीफ लगा था। तो क्या उसने फायदा दिया? इसराइल के खिलाफ लड़ा हो, या कोई फलस्तीनियों की मदद की हो, या गजा के मुसलमानों की कोई मदद की हो? नहीं की थी। तो अब देखें, तफसील में जाने से पहले मेरी आप सब से बस एक ही अपील है कि देखें, ये मेरे अकेले का चैनल नहीं है, ये हम सब का चैनल है, ये आप सब का चैनल है, ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम का चैनल है, ये हक सच देखने और सुनने वालों का चैनल है। अब देखें, ये फितनों का दौर है, सच बताने वाले बंदे बहुत थोड़े रह गए हैं। जो रह गए हैं उनकी कदर करें और उनको ही सुना करें। और किस तरीके से देखें, सऊदिया समेत अब आलम इस्लाम ने भी हाफिज सैयद फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसम मनीर साहब को तस्लीम कर लिया है और बाकायदा दौरे की दावत दी। वहाँ गए, फिर वहाँ पे ही तय हुआ कि इमरान रियाज जैसे गद्दारों को गिरफ्तार किया जाए। गया ना सऊदी अरब, वहाँ पे ही गिरफ्तार हो गया है। इस पे बात होगी, लेकिन आप सबसे बस एक ही अपील है कि देखें, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल, ये आप सबका चैनल है, आप अपने चैनल को, हक सच बताने वाले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को आल पे पुश कर दें, और जिस जिसका भी घर में व्हाट्सएप बना हुआ है ना, उन सब से सब्सक्राइब करवा दिया करें, और वीडियोस को पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। अब तो मैंने 10 मिनट की बनाना शुरू कर दी है, पहले मैं 1 घंटे की बनाता था। लोग नहीं देखते हैं आजकल, लोगों के पास टाइम ही नहीं रहा, नमाज के लिए टाइम नहीं रहा तो बाकी चीजें तो छोड़ दें, फर्ज पढ़ते हैं, पढ़ के भाग जाते हैं।
तो सबसे पहले तो आज ईद का चौथा दिन हो गया है, लोग अपने अपने कामों पे लग गए हैं, मैं भी अपने काम पे लग गया हूँ, जो मेरी ड्यूटी है सच बताना आप लोगों को। तो इसमें अल्लाह मेरी मदद करे और हमेशा मुझे सच बोलने और सच आप लोगों तक पहुंचाने की तौफीक दे, आमीन। मैं पहले खबर मिलती है उसकी पूरी तस्दीक करता हूँ, उसके बाद जाके उसके सबूत इकट्ठे करता हूँ, ताकि कल को कोई पूछे तो मुझे किसी के सामने 76 साल की उम्र में शर्मिंदा ना होना पड़े। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी होने का एजाज़ भी अल्लाह पाक ने मुझे अता किया है। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था, और मेरे उस्ताद मोहतरम का नाम देखें जी, जहन से निकल गया है, उस्ताद मोहतरम का नाम था, वो नवाए वक्त अखबार के मालिक भी थे, आरिफ निज़ामी साहब, और मेरे उस्ताद भी थे। उन्होंने मुझे एक ही बात कही थी कि ये एक मुकद्दस पेशा है, इसमें लफाफा लेके झूठ बोल के ये अमानत होती है सच लोगों तक पहुंचाना, इसमें खयानत ना करना। तो अल्लाह का शुक्र है, देख लें, गो कि मैं मशहूर नहीं हो सका, जिस लेवल पे मैंने काम किया है उस लेवल पे मुझे वो जो इज्जत मिलनी चाहिए थी नहीं मिली, लेकिन मेरे रब की तरफ से इतनी इज्जत मिली, इतनी इज्जत मिली कि करोड़ हा बार सजदे में पड़ा रहूं फिर भी उसका शुक्र अदा नहीं कर सकता हूं। मेरी औलाद मेरा एहतराम करती है, मेरे शादीशुदा बच्चे मेरा एहतराम करते हैं, मेरे रिश्तेदार, मेरे जानने वाले, सबको पता है कि मैं सीनियर साहब ही हूँ पाकिस्तान का, और सीनियर यूट्यूबर भी हूँ, क्योंकि मेरी उम्र 76 साल है, 77वां साल शुरू हो गया है, 76 कंप्लीट हो चुके हैं। तो इतनी उम्र का यूट्यूबर पाकिस्तान में नहीं है। तो ये अल्लाह की तरफ से होता है, सच बोलने का इनाम होता है। इस जहां में ये इतनी अल्लाह ने इज्जत दे दी है कि 1 करोड़ हा बार शुक्र है उस वादा शरीक का। अगले जान भी जरूर मिलेगी इंशाअल्लाह, आखिरत के लिए करना चाहिए। ये तो आर्जी जिंदगी है। ये इमरान रियाज क्या था, टाउट था। ये इसके वालिद चिप्स बेचा करते थे। बताए ना मुझे कोई युकम यूथड़ को पीटीआई का बंदा इस बात की तरदीद करे ना कि इसके वालिद बच्चों की स्कूल कैंटीन में, आम सा स्कूल था, कोई इतना बड़ा लेवल का स्कूल भी नहीं था, उसमें कैंटीन बना के उसमें चाय और समोसे, पकोड़े और पापड़ बेचा करता था। इससे अंदाजा करें कि ये किस लेवल का बंदा था, आज खरबों का मालिक बना हुआ है ये अपने जमीर का सौदा करके। तो उसके बाद देखें किस तरीके से, अब आप आ जाएं जनाब असल मौजू की तरफ। तो मैं ज़रा मौजू से हट गया था, माजरत चाहता हूँ, लेकिन सच बताना पड़ता है ना। सच जब तक आप लोग सुनेंगे नहीं तो आप लोगों को कैसे मालूमात होगी कि ये मुल्क कैसे बना था। ये मुल्क ऐसे बना था कि लाखों लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की तब बना था। ये मुल्क ऐसे बना था जो लाखों बच्चियों ने अपनी इज्जतें कुर्बान की तब बना था। ये मुल्क छोटे छोटे बच्चों को, 2-2 दिन के बच्चों को नेज़ों पे परोया गया था, तब बना था। कई औरतों ने अपनी कुएं भर गए थे रास्ते, जब काफिला चला था ना इंडिया से पाकिस्तान, पहुंचते पहुंचते रास्ते में कुएं जितने भी थे वो भर गए थे उन औरतों से, उनकी लाशों से, जिनको दुश्मनों से, सिखों से बचे। ये सिखों को उनकी बदवाएं लग गई हैं। ये आजकल जो उनके साथ हो रहा है ना, ये उन मुसलमान मजलूम मुसलमानों, मर्दों और औरतों की बदवाएं लग गई हुई हैं इनको। जब पाकिस्तान बनते वक्त सबसे ज्यादा अगर जुल्म किसी ने किया था वो सिखों ने किया था। हिंदुओं ने इतना नहीं किया था जितना सिखों ने किया था। तो बाकी जो है ना,
اب آپ آ جائیں جناب اصل موضوع کی طرف. تو آفت صاحب آپ فیلڈ مارشل کا اعزاز ان کو اگر ملا ہے تو بالکل درست ملا ہے. انہوں نے 6 گھنٹوں میں جنگ جیت کے دکھائی تب ملا ہے. اب قوم یوتھڑ کو کون سمجھائے؟ وہ کہتے ہیں جی وہ تو ایئر فورس نے جیتی تھی. ٹھیک ہے، ایئر فورس کس کی ہے؟ ہماری ہے، پاکستان کی ہے نا. جنگ کے دوران ان مردودوں نے، اللہ ان کو یا تو ہدایت دے یا ان کی نسلوں کو بھی تباہ و برباد کرے. یہ وہ بگڑی ہوئی قوم ہے جنہوں نے انڈیا کو سپورٹ کیا تھا جنگ کے دنوں میں، انڈیا کی حمایت میں پوسٹیں لگائی تھی. یہ وہ قوم ہے. اور اس میں سب سے زیادہ مردود کون ہے؟ یہ جاہل پٹھان. تو اب دیکھیں کس طریقے سے یہ کیا گیا کہ سب سے پہلے ملک ریاض نے خریدنے کی کوشش کی فیلڈ مارشل آفت سید آصم منیر صاحب کو، ہمارے آرمی چیف کو، کیونکہ جو بھی آتا تھا نا اس کو یہ خرید لیتا تھا. جج ملک ریاض نے خریدے ہوئے ہوتے تھے، اس کی جیب میں ہوتے تھے، اس کے پاس نوکروں کی طرح کام کر رہے ہوتے تھے، وکیل اس کے پاس نوکر تھے، جرنیل اس کے پاس نوکر تھے، فوجی افسران اس کے پاس نوکر تھے، سیاست دان اس کے نوکر تھے. جو جس پارٹی کو چاہتا وہ راتوں رات حکومت ہی تبدیل کروا دیتا تھا. اپنے جہاز بھر بھر کے لوگوں کو لاتا تھا، ایک جہانگیر ترین، ایک ملک ریاض. یہ اللہ کی پکڑ میں آئے ہوئے ہیں دونوں. ملک ریاض بھی آیا ہوا ہے، عمران خان بھی آیا ہوا ہے، دونوں. کیسے کہ انہوں نے آفت سید آصم منیر صاحب کوئی وہ سرمایہ دار یا جاگیردار طبقے سے نہیں ہے. ان کے والد کو میں بچپن سے جانتا ہوں، میری بہت ملاقات رہی ہے. میرے بچے جتنے بھی ہیں نا سب ایف جی ٹیکنیکل ہائی سکول ڈیری حسن آباد میں پڑھے ہوئے ہیں. میرے بھتیجے، میرے بانجے وہاں سے پڑھے ہوئے ہیں. تو ان کے سے داخلوں کے سلسلے میں یا ان کی کوئی کمپلین آتی تو اس سلسلے میں مجھے اسکول جانا ہوتا تھا نا. ایف جی ٹیکنیکل ہائی سکول بھی ہے اور ٹیکنیکل کالج بھی ہے. اس میں پہلے وہ عام ٹیچر تھے، بعد میں پھر آپ نے اس پہ ترقی کرتے کرتے وہ پرنسپل بن گئے، یعنی ہیڈ ماسٹر بن گئے. اس وقت ہیڈ ماسٹر کہتے تھے، آج کل پرنسپل کہتے ہیں، اتنا فرق ہے. تو وہ بعد میں ترقی کرتے ہوئے ہیڈ ماسٹر بن گئے تھے. اور انہوں نے اپنے گھر کے پاس ایک چھوٹی سی مسجد بھی بنائی ہوئی تھی جس میں وہ 5 وقت نماز پڑھاتے تھے اور بچوں کو قرآن پاک کے حفظ کرواتے تھے. یہ آفت صاحب کو انہی کے ادارے میں انہی کے طرف سے سکھایا گیا تھا. اور اب آپ آ جائیں جناب ان کی نسل پہ کہ میرے نبی پاک، میرے آقا دو عالم خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. یہ حدیثوں میں موجود ہے، مسلم کی حدیث میں بھی، بخاری میں بھی، ترمذی میں بھی، اور تقریباً تمام حدیثوں میں موجود ہے. اور کسی کو اختلاف بھی نہیں ہے اس پہ کہ نبی پاک نے خود فرما دیا تھا اپنی زندگی میں کہ میری نسل فاطمہ سے چلے گی، فاطمہ کی اولاد ہی میری اولاد ہوگی، اور جس نے فاطمہ کی اولاد کو برا بلا کہا اس نے مجھے برا بلا کہا، جس نے فاطمہ کی اولاد کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی، اور جس نے مجھے برا بلا کہا، مجھے گالی دی، وہ اسلام سے خارج ہو گیا، یعنی کہ کافر ہو گیا. تو اب قوم یوتھڑ کے سوچ لے کہ وہ مسلمان ہے یا کافر ہے. نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے، دوبارہ سے توبہ استغفار کریں، دوبارہ نکاح کریں اور آئندہ اس توبہ پہ قائم رہیں، تب جا کے معافی ملے گی. اگر اسی دوران فوت ہو گئے تو سیدھا کافروں کے ساتھ جہنم میں جاؤ گے. اب مجھے کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی؟ آپ خود سرچ کر لو، آج کل تو اتنا آسان ہو گیا ہے، منٹوں سکنٹوں میں گوگل پہ نکل آتا ہے کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے یا نہیں. اور اب آپ آ جائیں جناب ان کا شجرہ. آفت صاحب کا شجرہ جو ہے نا وہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ سے ملتا ہے، یہ ان کی اولاد ہے. اور شاہ شمس تبریز جنہوں نے ملتان کے کسی بھی بندے سے کوئی یوتھڑ پوچھ سکتا ہے یا سرچ کر سکتا ہے،
اللہ نے ان کو اتنی طاقت دی ہوئی تھی کہ انہوں نے سورج کو نیچے بلا لیا تھا۔ اگر ان کے پاس اتنی طاقت تھی کہ وہ سورج کو نیچے بلا سکتے تھے تو یہ بھی تو ان کی نسل ہے۔ آپا سید اعظم منیر صاحب، ان کو بھی اللہ نے بے حساب طاقتیں دی ہوئی ہیں۔ تو یہ جنگ میں دیکھے نا 6 گھنٹوں میں کیسے جنگ جیتی، اور اس سے پہلے کیسے ہار جاتے تھے ہم، کیونکہ اس وقت یا جیسے چور، زانی، شرابی کمانڈ کر رہے ہوتے تھے فوج کی۔ جب کمانڈر ہی شرابی اور زانی ہو تو پھر اللہ کی مدد کہاں سے ملنی ہے؟ لیکن اس مرتبہ کمانڈر جو تھا نا وہ حافظ بھی تھا، سید بھی تھا، علی اور فاطمہ کی اولاد بھی تھا، اور شاہ شمس تبریز کی نسل بھی تھا۔ اللہ کی مدد آئی، اور دیکھیں ہمارا ایک بھی جہاز کریش نہیں ہوا، یہ اللہ کی مدد سے ہوا ہے۔ ان کے تمام ڈرون جو ناممکن تھے زمین پہ گرنا، وہ ان میں سسٹم ہی ایسا تھا کہ وہ ریڈار میں بھی نظر نہیں آتے تھے۔ قوم یوتھڑ بتائے نا کہ سب کے سب نیچے گرے ہیں یا نہیں، ایک بھی واپس نہیں گیا، سب نیچے گرے ہیں، سب ہمارے پاس محفوظ ہیں۔ ہم اب ان کو کھول کے ان کے ساتھ کے وہ تیار کر رہے ہیں۔ تو باقی دیکھیں، ملک ریاض نے سب سے پہلے ان کو خریدنے کی کوشش کی، پیسہ پہلے آفر کیا، پھر لالچ دی، جب نہیں کام بنا کوئی بات نہیں، پہلے بندے بھیجے، اس کے بعد دوسری مرتبہ پھر اہم عہدوں کے ریٹائرڈ فوجی جرنیل بھیجے، پھر بھی ناکام رہا۔ تیسرے نمبر پہ خود چل کے گیا، ٹائم لے کے چل کے گیا، جا کے آفر دی ان کو۔ انہوں نے آگے سے اتنا سخت جواب دیا نا کہ راتوں رات بچوں کو لے کے دبئی بھاگا۔ یہ علی کا شعر ہے، یوتھڑ نہ بکے گا انشاءاللہ، نہ جھکے گا۔ یہ کوئی عمران ریاض نہیں ہے یا عمران خان نہیں ہے جو کہ صدقہ زکوٰۃ کھاتے کھاتے خربوں کا مالک بن گیا، کوئی کاروبار نہیں، کوئی کچھ نہیں۔ کوئی یوتھڑ بتائے نا کہ یہ خربوں کی جائیداد کہاں سے آئی؟ ان کے پاس تو اپنی ماں کا علاج کرانے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے، وہ کینسر سے تڑپ تڑپ کے مر گئی تھی۔ یہ وہ لوگ ہیں، کیسے کروڑ پتی بن گئے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر عالمی طاقتیں بیچ میں آئیں۔ کون کون سی؟ گولڈ سمتھ، اسرائیل، امریکہ، کینیڈا، انگلینڈ، یہ سارے ملک مل کے بیچ میں آئے، اور اتنی بڑی آفر دی نا کہ میرا خیال ہے میرے جیسا بھی بندہ ہوتا تو ہو سکتا ہے ایمان ڈول جاتا، لیکن صدقے جاؤں علی کے لال کے، فاطمہ کی اولاد کے، نہ بکے نہ جھکے، سختی سے ان کو جواب دیا، ان کو ناکامی ہوئی۔ پھر ٹرمپ نے خود آفر کی، اپنا وفد بھیجا خفیہ، ان سے جب ملاقات کی آ کے، اس کے وقت نے آئے تو وہ کسی اور بہانے سے تھے نا، لیکن اصل مقصد ان کا تھا خریدنا۔ انہوں نے آ کے وہ آفر کی کہ میں کہتا ہوں جی کہ کوئی بھی بندہ ہوتا ان کی جگہ پہ بک جاتا، نہیں بکے نہ جھکے۔ اس کو بھی جواب دیا، ناکام ہوا وہ بھی، ٹرمپ بھی۔ یہ وہی ٹرمپ ہے جس نے باجوہ اور عمران کو خرید کے تو کشمیر ان سے لکھوا کے تو مودی کو دے دیا تھا۔ یہ وہی ٹرمپ ہے، یہ کبھی مسلمانوں کا دوست نہیں ہے، یہ فلسطینیوں کا قاتل ہے۔ نیتن یاہو اور یہ دونوں، اور گولڈ سمتھ بھی عمران کا سسر ہے، جو وہ بھی تو یہودی ہے۔ اس کی عمران کی بیوی جمائمہ وہ بھی یہودن ہے۔ اس مردود نے جھوٹ بولا تھا کہ وہ مسلمان ہوگی۔ کوئی یوتھڑ بتا دینا کہ اس کے بچے بھی اگر یہودی نہ ہو تو میں کنفرم ذرائع سے ثابت کر سکتا ہوں کہ عمران کے دونوں بیٹے یہودی ہو گئے ہیں۔ ان کے نام بھی وہاں پہ ہو رہے ہیں۔ یہ قاسم اور یہ عمر تو یہ یہاں پہ بیوقوف بنانے کے لیے لوگوں کو رکھے گئے ہیں نا، قوم یوتھڑ کو۔ وہاں پہ ان کے نام وہ یہودیوں والے ہیں، عمران کا نام بھی وہاں پہ ہو رہا ہے، یہ بھی اندر سے یہودی ہی ہے، یہ نام کا مسلمان ہے، کیونکہ
पाकिस्तान के आइन में लिखा है कि कादियानी काफिर हैं। ये भी कादियानी है, इसका खानदान, इसके वालिद, इसकी वालदा सब कादियानी थे। इसके खाला और उसके खालाजाद बेटे सरेआम अपने आप को कादियानी कहते हैं। और उसके बाद देखें, इसका इमरान खान का सक्का नाना 13वां खलीफा था मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का। कौम यूथड़, गौर से सुनो। तो अब किस तरीके से देखें उनको नाकामी हुई। जब कमांडर इन चीफ ईमानदार हो ना तो जंग जीतना कोई मुश्किल नहीं होता है। खालिद बिन वलीद ने तमाम जंगें जीती थी। किस वजह से? कि वो भी ईमानदार कमांडर था। उनको हटा दिया गया था हजरत उमर के दौर में। हजरत उमर ने उनको हटा दिया था, उसकी जगह पे दूसरा कमांडर लगा दिया था। क्यों? क्योंकि उस वक्त भी कौम यूथड़ जैसे लोग थे ना, उन्होंने ये समझना शुरू कर दिया था कि ये तमाम जंगें खालिद बिन वलीद की वजह से जीती गई हैं। वो ना होता तो ये जंगें मुसलमान कभी भी ना जीत पाते। और एक फितना परवरिश पाना शुरू हो गया था। उस फितने से बचने के लिए उमर को दिल पे पत्थर रख के खालिद बिन वलीद जैसे ईमानदार अच्छे कमांडर को हटाना पड़ा। उसके बाद भी जब जंगें जीती मुसलमानों ने तो तब जाके कौम यूथड़ जैसे उस वक्त जो जाए लोग थे ना, उनको अकल आई कि भाई ये तो अल्लाह की तरफ से ही था, वरना बहुत बड़ा फितना बन गया था उस वक्त भी। तो देखें, अली का खून जिसमें हो ना वो ना बिकेगा ना झुकेगा, और इंशाअल्लाह उसको अल्लाह की मदद भी हासिल रहेगी। तो ये इन तमाम लोगों ने पहले उनको खरीदने की कोशिश की, नाकाम हुए, आलमी ताकतें नाकाम हुई। तो अब देखें, ये कोशिश थी अमेरिका की, इसराइल की, इंडिया की, कि इंडिया को इतना पावरफुल बना दिया जाए कि पहले ये पाकिस्तान को शिकस्त दे। अच्छा, पाकिस्तान अकेला नहीं, इंडिया के साथ नहीं लड़ा था, सिर्फ इंडिया के साथ 4 मुल्क और थे। कौन कौन से? फ्रांस था, फ्रांस भी पूरी तरह उसके तमाम मुलव्वस थे लोग। अच्छा, उसके बाद फिर ये कनाडा था, इसराइल था, इसराइल के लोग भी शामिल थे इस जंग में, अमेरिका था, अमेरिकन भी शामिल थे इस जंग में। उन्होंने पाकिस्तान को हरा के ना तो उसके बाद अगला वार चीन पे करना था, लेकिन अल्लाह की मदद हासिल थी पाकिस्तान को। उनके नसीब में अल्लाह ने जिल्लत लिखी हुई थी, सो वो जलील हुए। पाकिस्तान को अल्लाह ने कामयाबी अता की, और उसके बाद आगे भी इंशाअल्लाह पाकिस्तान कामयाब होगा और ये लोग इसी तरह हारते रहेंगे। बलोचिस्तान से एक वीडियो आई है ना, इस पे लगाने नहीं देते हैं, नहीं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि BLA वालों की, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA, ये जिसकी मारंग लांगू जो है ना, और ये गद्दार सरदार जो बलोच सरदार है ना, इनकी पिछवाड़े में अब डंडा देने का वक्त आ गया है। इनको इंशाअल्लाह कुत्ते की मौत मारने का वक्त आ गया है। चुन चुन के इनको जन्म वासल करने का वक्त आ गया है। बलोचिस्तान को और KPK को इन मरदूदों से आज़ाद कराने का वक्त आ गया हुआ है। वजीरिस्तान में भी, शुमाली वजीरिस्तान, जनूबी वजीरिस्तान में भी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। इनको जन्म वासल डेली किया जा रहा है, और उसके बाद इंशाअल्लाह बलोचिस्तान भी साफ हो जाएगा, ये भी साफ हो जाएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह फैक्ट्रियाँ, कारखाने बड़ी तेज़ी के साथ पाकिस्तान में लगना शुरू हो गए हैं, तरक्की की तरफ पाकिस्तान। ये वही मुल्क है ना, बताए ना 3 साल पहले क्या था, दिवालिया होने लगा था। खुद मेरे पास वीडियो मौजूद है इमरान खान की, शेख रशीद की और शिबर जैदी जो वजीर खजाना था उसकी, कि भाई पाकिस्तान डिफॉल्ट कर गया है। ये इसराइल, क्या नाम है, श्रीलंका के बाद दूसरा मुल्क है जो डिफॉल्ट हुआ है। इनके बयानात, वीडियोस मेरे पास मौजूद, ऑडियो नहीं वीडियो मौजूद है। किसी ने अगर किसी युद्धड़ को यकीन ना हो ना तो इनबॉक्स में आ जाए, मैं उसको सेंड कर दूंगा वो वीडियोस।
پکے ثبوتوں کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ پاکستان انہوں نے ڈیفالٹ کر دیا تھا۔ پھر اللہ کی مدد حاصل ہوئی، باجوہ صاحب کو کچھ بھلا وہ لالچی تھا، کرپٹ تھا، لیکن غدار نہیں تھا، وطن سے پیار کرتا تھا۔ تو اس نے جب دیکھا کہ میرا وطن خطرے میں آ گیا، اس نے اس کی حکومت ہٹا دی۔ تو اگر نہ ہٹاتا تو پاکستان اللہ نہ کرے کہ ڈیفالٹ ہو گیا تھا۔ اب ملک دیکھیں تیزی سے ترقی کر رہا ہے، اب ان کو وہ ترقی ہضم نہیں ہو رہی ہے، پھر احتجاج کی کال دے دیا عمران نے، نہیں کوئی نکلے گا انشاءاللہ۔ اس فسادی ٹولے نے کوئی یوتھڑ بتائے نا کہ جس دن سے جب وہ حکومت میں تھا تب بھی ملک کے خلاف کام کر رہا تھا، جب اپوزیشن میں تھا تب بھی ملک کے خلاف کام کر رہا تھا، کیونکہ اس کا کام ہی ہے، شیطان ہے نا، شر پھیلانا۔ یہ قادیانی کا کام ہی یہی ہے۔ پاکستان کے آئین میں ان کو کافر اسی لیے قرار دیا گیا تھا کہ یہ شر پھیلانے والے لوگ ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا، کوئی ویڈیوز لمبی ہو گئی یا 26 منٹ کی ہو گئی ہے، معذرت چاہتا ہوں، لیکن دیکھیے گا پوری، آپ کو انشاءاللہ چس آ جائے گی، معلومات بے حساب ملیں گی، اور دل میں آپ کے اپنے حافظ صاحب کے لیے قدر پیدا ہوگی۔ اور کوشش کریں کہ ویڈیوز کو گروپوں میں شیئر بھی کر دیں، اور آگے جو ہے نا لائک بھی کر دیا کریں، کومنٹس بھی کر دیا کریں، اور گروپوں میں شیئر بھی کر دیا کریں، اور ویڈیو کو پوری دیکھا کریں، سکپ نہ کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔